बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा मोटो है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात शशम के सबक नंबर 9 मछलियों का शिकार की मश्क का बकिया हिस्सा करेंगे। तो आइए चलते हैं हासिलात ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि इसम ज़ात की अक़साम की पहचान और इस्तेमाल कर सकें, मुफ़रद और मुरक्कब जुमलों में इम्तियाज़ कर सकें। प्यारे बच्चों, आज का सबक शुरू करने से पहले मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाहूँगी। मेरा पहला सवाल है, इसम ज़ात की तारीफ़ करें। बिल्कुल दुरुस्त जवाब है आपका। इसम ज़ात ऐसे इसम को कहते हैं जो किसी शख्स, चीज़ या जगह के बारे में बयान किया जा रहा हो, यानी किसी शख्स, चीज़ या जगह को कोई नाम दिया जा रहा हो, जैसे लड़का, औरत, किताब, कलम वगैरह। मेरा दूसरा सवाल है, मुफ़रद और मुरक्कब जुमलों में क्या फ़र्क होता है। बिल्कुल ठीक जवाब है आपका, और ये हम कई बार पढ़ चुके हैं कि मुफ़रद जुमला वो जुमला होता है जिसमें एक बात की जा रही हो, और मुरक्कब जुमला वो जुमला होता है जिसमें दो बातें की जा रही हों। तो प्यारे बच्चों, आइए चलते हैं अपनी मश्क की जानिब। आज हमारी जो सरगर्मी हम करने जा रहे हैं वो है ज़ुबान सीखें। ज़ुबान सीखें में हमारे पास इसम ज़ात की अक़साम है। इसम ज़ात की कौन कौन सी अक़साम है आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसम आला, इसम सौत, इसम मुसग़र, इसम मुकब्बर, इसम ज़र्फ़। सबसे पहले है इसम आला। इसम आला क्या होता है? जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, आला, आला का मतलब है हथियार। इसम आला वो इसम है जो किसी औजार या हथियार को ज़ाहिर करे। मिसाल के तौर पर चाकू, कैंची, तलवार, कलम। कलम भी एक हथियार है। तो प्यारे बच्चों, अगली किस्म है इसम ज़ात की इसम सौत। इसम सौत किसको कहते हैं? सौत का मतलब होता है आवाज़। तो इसका मतलब है इसम सौत वो इसम है जो किसी भी आवाज़ को ज़ाहिर करे, जैसे चिड़ियों की चूं चूं, कव्वे की काएं काएं, तोते की टें टें। ठीक है, तो जो इसम आवाज़ को ज़ाहिर करे वो क्या कहलाता है? इसम सौत कहलाता है। प्यारे बच्चों, अगली किस्म है हमारे पास इसम मुसग़र। मुसग़र सग़र से निकला है, सग़ीर से निकला है। इसका मतलब है छोटा होना। तो ऐसा इसम जो किसी छोटाई को, छोटेपन को ज़ाहिर कर रहा हो, तो वो होता है इसम मुसग़र। वो इसम जो किसी नाम की छोटाई को ज़ाहिर करे, जैसे देगची, पगड़ी और ढोलकी। ढोलक बड़े ढोल को कहते हैं, छोटे ढोल को ढोलकी कहते हैं। बड़े देगचे, बड़ा बर्तन देगचा होता है, और छोटा देगची, देग, देगची। इसके बाद है इसम मुकब्बर। इसम मुकब्बर अकबर से निकला है, यानी कि कबीर, बड़ा। तो इसम मुकब्बर मतलब बड़ेपन को ज़ाहिर किया जा रहा है। तो ऐसा इसम जो किसी शख्स, जगह या चीज़ का बड़ापन ज़ाहिर करे, जैसा कि पगड़, शाह सवार वगैरह। आगे है इसम ज़र्फ़। इसम ज़र्फ़ से क्या मुराद है? ऐसा इसम जो किसी जगह या वक्त को ज़ाहिर करे, उसे हम इसम ज़र्फ़ कहते हैं। मिसाल के तौर पर दफ्तर, स्कूल, सुबह, शाम, दोपहर, जो किसी वक्त को ज़ाहिर करे। तो ये सारे मिसालें हैं। तो प्यारे बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये तमाम इसम ज़ात की अक़साम के नाम और उनकी तारीफ़ें और उनके मिसालें और उनकी मिसालें भी समझ में आ गई होंगी। तो आइए देखते हैं अब हमने इससे मुतालिक सवाल कौन सा हल करना है। तो प्यारे बच्चों, हमारे पास सवाल है, दर्ज झेल में से इसमें आला, इसमें सौत, इसमें मुसग़र, इसमें मुकब्बर और इसमें ज़र्फ़ अलग अलग करें। यानी कि हमारे पास एक, प्यारे बच्चों, अल्फाज हैं हमारे पास घड़ियाल, गटरगू, घरौंदा, पंखड़ी, छक छक और थाल। अब हमने इनमें से बताना है कि घड़ियाल क्या है। घड़ियाल है इसमें मुकब्बर, गटरगू, गटरगू है इसमें सौत, घरौंदा, घरौंदा है इसमें मुसग़र, पंखड़ी, पंखड़ी है इसमें मुसग़र, छक छक है इसमें सौत, और थाल है इसमें आला। प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आपको
اسم ذات کی اقسام اور اس کی مثالیں سمجھ آ گئی ہوں گی، تو اب ہم چلیں گے اپنی نئی سرگرمی کی طرف، نئے سوال کی طرف، جو کہ ہے درج ذیل جملوں کے سامنے مفرد یا مرکب پر صحیح کا نشان لگائیں۔ لیکن اس سے پہلے ہم نے یہ سمجھنا ہے ایک مرتبہ پھر کہ مفرد اور مرکب جملوں میں کیا فرق ہوتا ہے۔ مفرد جملہ وہ جملہ ہوتا ہے جس میں ایک بات کہی جا رہی ہو، مثال کے طور پر میں اپنا سبق یاد کر رہا ہوں۔ اب اس میں ایک بات کہی گئی ہے کہ میں سبق یاد کر رہا ہوں۔ اور مرکب جملہ کیا ہوتا ہے؟ مرکب جملہ وہ جملہ ہوتا ہے جس میں دو باتیں کی جا رہی ہوں، مثال کے طور پر میں اپنا سبق یاد کر رہا ہوں کیونکہ کل اسکول میں میرا ٹیسٹ ہے۔ تو اب اس جملے میں آپ نے دیکھا کہ دو باتیں کی جا رہی ہیں، اس لیے یہ مرکب جملہ ہے۔ اب ہماری سرگرمی جو ہمیں دی گئی ہے اس میں کچھ جملے دیے گئے ہیں، ہم نے ان تعریفوں کو سامنے رکھ کر مفرد اور مرکب جملے کی جو تعریفیں میں نے ابھی آپ کو بتائی ہیں ان کو سامنے رکھ کر ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ ان دیے گئے جملوں میں سے کون سا جملہ مفرد ہے اور کون سا جملہ مرکب ہے۔ صحیح جملے کے سامنے آپ ہمارے لیے دو کالم بنے ہوئے ہیں مفرد اور مرکب جملوں کا۔ اگر جملہ مفرد ہے تو مفرد والے کالم میں آپ نے ٹک کا نشان لگانا ہے، درست کا نشان لگانا ہے۔ اگر جملہ مرکب ہے تو مرکب والے کالم میں آپ نے صحیح کا نشان لگانا ہے۔ تو پیارے بچوں آئیے چلتے ہیں اور اس سرگرمی کو حل کرتے ہیں۔ پہلا جملہ ہے صبح سویرے اٹھنا صحت کے لیے مفید ہے۔ دیکھیں اس جملے میں ایک بات کی جا رہی ہے کہ صبح سویرے اٹھنا صحت کے لیے مفید ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جملہ مفرد ہے۔ تو ہم مفرد والے کالم میں صحیح کا نشان لگائیں گے۔ اگلا جملہ ہے علی نے بازار سے پینسل اور کتاب خریدی۔ دو چیزوں کی بات کی جا رہی ہے، اس نے پینسل خریدی اور کتاب خریدی، دو باتیں کی جا رہی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جملہ مرکب جملہ ہے، تو ہم مرکب والے کالم میں صحیح کا نشان لگائیں گے۔ پیارے بچوں اگلا جملہ ہے ہمارے پاس سلیم بہت اچھا لڑکا ہے۔ اس جملے میں بھی ایک بات کی جا رہی ہے کہ سلیم اچھا لڑکا ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ مفرد جملہ ہے اور اس طرح سے ہم مفرد والے کالم میں صحیح کا نشان لگائیں گے۔ اگلا جملہ ہے ہمارے پاس محنت کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے۔ دیکھیں جیسا کہ جملے میں آپ نے دیکھا دو باتیں کی جا رہی ہیں، محنت کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے۔ جس جملے میں دو باتیں کی جا رہی ہوں وہ جملہ کون سا ہوتا ہے؟ بالکل صحیح کہا آپ نے، مرکب۔ تو ہم مرکب والے کالم میں صحیح کا نشان لگائیں گے۔ اگلا جملہ ہے ہمارے پاس استاد صاحب نے اسلامیات کا سبق پڑھایا۔ کتنی باتیں کی جا رہی ہیں اس جملے میں؟ ایک بات کی جا رہی ہے کہ استاد صاحب نے اسلامیات کا سبق پڑھایا، اس کا مطلب ہے کہ یہ جملہ بھی مفرد ہے، اس وجہ سے ہم مفرد والے کالم میں صحیح کا نشان لگائیں گے۔ جلدی جلدی چلو ورنہ اسکول سے دیر ہو جائے گی۔ کتنی باتیں کی جا رہی ہیں اس جملے میں؟ دو باتیں کی جا رہی ہیں، جلدی جلدی چلو ایک بات، ورنہ اسکول سے دیر ہو جائے گی دوسری بات۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جملہ بھی مرکب جملہ ہے، تو ہم مرکب والے کالم میں صحیح کا نشان لگائیں گے۔ پیارے بچوں امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔